अगला सवाल है, थोड़ा लंबा सवाल है। करो जी करो। मैं पैदाइशी जंगजू हूँ, जब से जवान हुआ हूँ बस जहाद का शौक रहा है। माशाल्लाह। कुछ अरसा जहादी तंजीमों के साथ भी रहा, फिर माँ बाप की इजाज़त से पाकिस्तानी फ़ौज में मुलाजमत इख्तियार की और 18 साल तक आर्मी में जहाद करता रहा, लेकिन आज तक शहादत नसीब नहीं हुई। तफसील कुछ यूँ है कि 1999 से 2017 तक सियाचिन, शुमाली वज़ीरिस्तान, कोयटा ऑपरेशन, जनूबी वज़ीरिस्तान में जहाद किया। मुझे शहादत का सवाब कैसे मिलेगा जबकि शहादत नहीं मिल सकी? प्लीज़ कोई हाल बता दे। पहले तो मैं आपके ईमान की कदर करता हूँ जी, आपको इतना शौक़ है शहादत का। सही मुस्लिम में हदीस है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया जो जिहाद और शहादत की तमन्ना के बगैर मरा वो मुनाफिकत के ऊपर मरा। हर मुसलमान के दिल में जिहाद की और शहादत की तमन्ना होनी चाहिए। जिहाद और उसका आला तरीन दर्जा क़िताल, ये इस्लाम का सम्मम बोनम है, हाईएस्ट गुड है। क्योंकि इंसान अपने ईमान को, कन्विक्शन वाला ईमान अल्लाह के हुजूर उसी वक्त साबित करेगा ना जब अपनी सबसे कीमती चीज़ उसके लिए कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाए। और ये जज्बा सहाबा कराम के अंदर मौजूद था, तो मैं पहले तो इस जज्बे की कदर करता हूँ। दूसरी बात ये, इन्होंने कहा कि 17 साल मैंने इतने महाजों पे जंग लड़ी है और शहीद नहीं हुआ। इससे एक चीज़ तो साबित हुई कि ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ में है। अगर जंग में जाने से कोई मर जाता होता तो इनके तो पूरे चांसेस थे मरने के। वो जो वक्त लिखा हुआ है वो आके रहना है, उससे पहले कोई ना मर सकता है ना उससे डले होकर मर सकता है। सूरह निसा में है तुम अपने आप को मजबूत किलों में भी बंद कर लो ना तब भी तुम मौत को टाल नहीं सकते। सूरह आल इमरान में है कि जब अंसार मदीना के कुछ लोग शहीद हुए ना ग़ज़वा उहद के मौका पर, तो जो दूसरे लोग थे ना उन्होंने बातें करने शुरू कर दी, हमने तो अपने भाइयों को पहले ही समझाया था कि जिहाद में ना जाओ, ना ये जिहाद में जाते और ना कत्ल होते। तो अल्लाह ताला ने फरमाया इतनी बड़ी बात तुमने कर दी है, अगर इनकी मौत लिखी होती ना जो ये बातें कर रहे हैं तो ये भी जिहाद से भागे ना होते, ये अपनी मक्तल गाहों की तरफ खुद खींचे चले आते। मौत तो आके रहनी है। सूरतुल हदीद में भी अल्लाह ताला ने फरमाया ना कि ज़मीन और आसमान में कोई मुसीबत नाजिल होती है या तुम्हारी जान में, हम उस मुसीबत के नुज़ूल से पहले ही उसे लोहे महफूज में लिख लिया है ताकि जो तुम्हें तकलीफ़ आए तुम उसके ऊपर गमज़दा ना हो और जो तुम्हें अच्छाई पहुंचे उसके ऊपर शेखी ना बिगाड़ो। अल्लाह ताला को शेखी बिगाड़ने वाले पसंद नहीं है। ये सूरतुल हदीद की आयत नंबर 21 और 22 है। तो अल्लाह तबारक व ताला ने जिसके लिए जो मौत मुकर्रर की है वो उसको आके रहेगी। बाकी इनको शहादत का मर्तबा मिल चुका है, क्योंकि सही मुस्लिम में हदीस है जिस शख्स के दिल में शहादत की तमन्ना है उसको अगर अपने बिस्तर पे भी मौत आए तो अल्लाह ताला उसे शहीद ही लिखेगा। ठीक है, लेकिन वो तड़प सच्ची होनी चाहिए। तो उनको कहे आपको शहादत का ये रुतबा मिल चुका है। सैयदना खालिद इब्न वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में आता है ना, उन्होंने कुछ अरबी के अशार लिखे थे जो आज भी उनकी जो मज़ार बनाया हुआ है ना वहाँ पे उस दीवार के ऊपर वो अशार उनके लिखे हुए हैं। कौलो खालिद इब्न वलीद हिन हदरतुल वफात, एक गल खालिद बिन वलीद उस वेले कीती जदों दुनिया तो जान लगे की क्या लकी तो कज़ा व कज़ा ज़हफन, फरमाया मैं बड़ियां बड़ियां जंगा में हाजिर होया, फमाफी जसदी शिबरुन इल्ला वफी ज़रबतुन बिसैफिन और रिमयतुन बिसाहमिन और तानतुन बिरुमहिन। अरबी के उन अशार का तर्जुमा कुछ यूं है कि अगर मौत मैदान जंग में आनी होती ना तो मैंने 100 से ज्यादा मार्कों में उस मौत को तलाश किया और मेरे जिस्म में कोई एक हिस्सा भी ऐसे नहीं है जिस पे तलवार या बिरछी का निशान मौजूद ना हो, लेकिन मैं भी आज एक बूढ़े ऊंट की तरह एक बिस्तर के ऊपर बिस्तर मर्ग पे मर रहा हूँ। जैसे एक बूढ़ा ऊंट है ना वो अपनी मौत तक पहुंच जाता है, तो अगर मौत मैदान जंग में लिखी होती तो मुझे आती। और ये कमांडर उस तरह के नहीं थे कि पीछे बैठ के लोगों को आगे भेजते थे ना सर, ये वो कमांडर नहीं सन, ये वो थे जो फ्रंट से लीड करते थे। इसलिए आपको पता है ना कि खालिद इब्न वलीद से गलती भी हो गई थी। हज़रत अबू बकर के ज़माने में एक शख्स था जिसके मतलब वो शिया तो उसमें ज़रा गुलूब करते हैं, वो कहते हैं वो सहाबी था, उसकी बीवी इनको पसंद आ गई तो उसको कत्ल करवा के इन्होंने शादी कर ली और उसमें इद्दत भी शुमार नहीं की है। तो बहरहाल वो बेसिकली कलमा गो तो था, लेकिन वो शामिल हो गया था जो झूठे पैगम्बरी का दावा जिसने किया था उसके साथ, नहीं मुसलमा कज़ाब के साथ भी, और दूसरा जो दूध था असवद था उसके साथ शामिल हो गया था। और फिर जब उसने यानी मामलात बिगड़ते हुए देखे वो लादा हुआ, लेकिन हज़रत खालिद इब्न वलीद ने उसको जब यानी सवाल जवाब शुरू किए ना तो उसने बकवास ये किया कि साहिबुकुम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, यानी तुम्हारे साहिब का ये कहना है, यानी नबी अलैहिस्सलाम के बारे में।
کوئی شخص یہ تو نہیں کسی کو کہے گا تمہارا نبی یہ کہتا ہے, تو کہے گا ہمارے نبی کہتے ہیں. تو سیدنا خالد بن ولید کو غصہ آیا, انہوں نے باقی جو اس کی سٹوری بنائی ہے نا کہ اس کی وہ انہوں نے جو دیگ پکائی, اس کے جسم کے ٹکڑے کر کے اس کے سر کے اوپر رکھ کے وہ تو پھر آگے کہانیاں بنا دیتے ہیں نا. اور پھر عورت عدت گزار کے شادی کی, کوئی ایسا مسئلہ نہیں تھا. بل اسی دوران حضرت کچھ اصحاب میں سے ایک صحابی جو ہے نا وہ حضرت ابوبکر کے پاس چلے گئے, جا کے شکایت لگائی کہ خالد بن ولید تو یہ کر رہا ہے. تو حضرت ابوبکر نے اس کو ڈانٹ کے واپس بھیجا کہ تم خالد کی اجازت کے بغیر واپس کیوں آئے ہو, وہ میرا امیر تھا, اس کو تو میں بعد میں دیکھوں گا, تم کس حیثیت میں یہاں آئے ہو. واپس بھیج دیا. حضرت عمر بڑے ناراض ہوئے, انہوں نے کہا کہ یہ تو شکایت لگائی, آپ نے اسی کو ڈانٹ دیا. انہوں نے کہا سمع و طاعت ڈسپلن کیسے رہے گا, ایک بندہ اٹھتا ہے اس کے اوپر آپ پورا ایک ڈاکٹرائن تو نہیں کھڑی کریں گے. اور پھر وہ وہاں سے بھی نکلا ہے کہ باقی سارے پاگل ہیں جو ساتھ ہیں وہاں, ٹھیک ہے, ان میں ایمان کوئی نہیں ہے. خیر الٹیمیٹلی حضرت عمر دب گئے, حضرت ابوبکر نے تھوڑا ان کو دبا لیا, اور لیکن حضرت عمر کے دل میں تھی یہ بات. اور جب واپس آئے نا جہاد سے, تو اب آگے وہ جس طرح تبلیغی جماعت والے کارگزاری سناتے ہیں نا, تو وہ آگے صحابہ نے کارگزاری سنائی. تو حضرت عمار بن یاسر اور عبداللہ بن عمر کو حضرت ابوبکر نے بلوایا, حضرت عمر کو بھی ساتھ بٹھایا. ہاں جی بتاؤ کیا کارگزاری ہے. تو بتاتے رہے اور اس میں مسیلمہ کذاب کی جو جنگ ہوئی تھی, جنگ یمامہ, جس میں بہت لاس ہوا تھا, اور وہ جنگ کا کریڈٹ ٹاپ آف دا لسٹ خالد بن ولید کو جاتا ہے. وہ جنگ تو آلموسٹ ہار چکے تھے مسلمان, وہ عمر سیریز میں انہوں نے فلمایا وہ سین سارا. حضرت خالد بن ولید نے فرنٹ سے لیڈ کیا جا کے, جس میں واشی نے پھر مسیلمہ کذاب کو بھی قتل کیا. تو عمار بن یاسر نے ایک جملہ وہاں پہ بولا, انہوں نے کہا یا امیر المومنین, خالد بن ولید شہادت کی تمنا میں ہم سب سے بڑھ کر تھے. اگرچہ یہ امیر تھے لیکن یہ ہر مارکے میں آگے جا کے لڑتے تھے کہ مجھے شہادت مل جائے. اور پھر کہا یا امیر المومنین, اگر ہم میں سے کوئی مرتا نا اس جنگ کے اندر سب سے پہلے تو خالد بن ولید ہوتا, کیونکہ یہ فرنٹ سے جا کے لیڈ کرتا تھا. یہ فرنٹ سے لیڈ آپ کی طرح نہیں ہے جناب, تلوار ہے, یا اگلے والے نے مر جانا ہے یا آپ نے مر جانا ہے, ٹھیک ہے, 0-1 ہے, ٹھیک ہے نا, درمیان والی چیز ہی کوئی نہیں ہے. غزوہ موتا کے موقع پر 9 تلواریں خالد بن ولید کے ہاتھ پہ ٹوٹی تھیں, صحیح بخاری میں آتا ہے 9 تلواریں ٹوٹ گئی تھی جناب. تو یعنی اتنی گھمسان کی جنگ ہوئی ہے, تلوار ٹوٹنا کوئی چھوٹی بات ہے. تو پھر جب یہ بات کی تو پھر حضرت ابوبکر نے پوچھا یہ والا جو قصہ ہے کیا اس نے عدت میں, ان کا نہیں, عدت تو گزار کے شادی کی تھی, اللہ کی حد کو نہیں توڑا. پھر انہوں نے حضرت عمر کو کہا کہ اگر دیکھیں جو بندہ دنیا پرست ہوتا ہے نا اس کی دنیا داری ہر جگہ نظر آ جاتی ہے. جو بندہ جنگ میں آگے جا کے لڑ رہا ہو مرنے کے لیے, اس کو عورتوں اور مال کے ساتھ کیا شغف ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے. اس لیے ہم کہتے ہیں نا ہمیشہ فوج میں جو نچلے لیول کے لوگ ہوتے ہیں نا ان کے اوپر آپ کوئی شک نہ کیا کریں. اگر کہیں خرابی آ سکتی ہے اوپر کے لوگوں میں آ سکتی ہے جنہوں نے آگے جا کے لڑنا نہیں ہے. نیچے والے کا تو اگر ایمان ذرا سا زیرو ہو تو لڑ ہی نہیں سکتا, وہ تو استعفیٰ دے کے گھر بیٹھ جائے گا. یہاں پہ بھی جو لوگ یعنی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بول رہے ہوتے ہیں تو میں کہتا ہوں آپ چند انڈیویجول کو ضرور ٹارگٹ کریں, لیکن فوج کو ایز اے پوری کے پورے ادارے کے طور پہ نہ کریں. نیچے تو بڑے بڑے ایمان والے لوگ بیٹھے ہیں, یہ دیکھ لیں نا آپ جس کی سوال کو میں ایڈریس کر رہے ہیں. چند انڈیویجولز جو ہیں وہ بدنامی کا باعث بنتے ہیں. تو جو نچلے لوگ ہیں ان کا ایمان کا لیول واقعی ہوتا ہے, انہوں نے تو جان دینی ہوتی ہے نا, جو انہوں نے ایئر کنڈیشن کمروں میں بیٹھ کے پلان تو نہیں کرنا ہوتا. تو خالد بن ولید تو وہ جنرل تھے جو خود بھی آگے جا کے لڑتے تھے, اور موت بال جب آنی ہے وہ اسی وقت ہی آئی ہے. اور چھوٹی عمر میں ہی فوت ہو گئے, ہارڈلی 40 سال عمر تھی جب وہ فوت ہو گئے. جی ہاں, اس میں بھی آپ دیکھ لیں کہ ان کی زندگی کے 19 سال تو کفر میں ہی گزرے ہیں. جی ٹھیک ہے, تو اللہ تعالیٰ نے 19 سال کفر میں گزرے ہیں اس اعتبار سے کہ نبی علیہ السلام کے اعلان نبوت کے بعد 19 سال تک وہ کافر رہے. اسلام میں تو آپ سمجھ لیں صلح حدیبیہ کے بعد وہ مسلمان ہوئے ہیں, یعنی آپ سمجھ لیں آلموسٹ 13-14 سال ان کے اسلام کی زندگی میں گزرے, باقی تو حالت کفر میں ان کے گزرے. ٹھیک ہوگا.